बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सहरी के बाद सूरह कौसर का ये वजीफ़ा एक दिन का लेने से इतनी दौलत आएगी, सारे रिश्तेदार दोस्त हैरान रह जाएंगे। इस तरह से सूरह कौसर पढ़ने से देख लो अल्लाह ताला ने इतनी दौलत दी है कि आज बड़ी बड़ी गाड़ियों का मालिक बन गया हूँ। तमाम नाजरीन से गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। कुरान पाक की हर सूरह मुबारका के अलग अलग फ़वाइद हैं, और अगर हम इन सूरतों को पढ़ना शुरू कर दें, इनकी तिलावत शुरू कर दें, इनका विर्द करना शुरू कर दें, तो ना सिर्फ हमारी आखिरत संवरेगी बल्कि दुनिया में भी फ़ायदा हासिल होगा। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सूरह कौसर पढ़ने के फ़वाइद बताने जा रहा हूँ। अगर आप रोज़ाना हमारे बताए हुए तरीके के मुताबिक सूरह कौसर को पढ़ लिया करें तो यकीन करें कि मालो दौलत की कसरत होगी। अगर आपको दौलत की वजह से, पैसों की वजह से कोई भी परेशानी होगी तो सूरह कौसर के पढ़ने से आपको इस परेशानी से निजात मिल जाएगी। अगर आप लोगों को महंगी से महंगी गाड़ी खरीदने की ख्वाहिश होगी तो आपको वो गाड़ी भी मिल जाएगी। अगर आपको महंगे से महंगा घर खरीदने की ख्वाहिश होगी, अल्लाह पाक आपको वो घर भी अता फरमा देंगे। कारोबार छोटा सा है और आप चाहते हैं कि अल्लाह पाक आपके कारोबार को बड़ा कर दे और आप एक बिजनेसमैन बन जाएं, तो सूरह कौसर की बरकत से, इसके पढ़ने से आप बड़े बिजनेसमैन भी बन सकते हैं। नाजरीन, ये सूरत जब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई तो आप मिंबर शरीफ पर तशरीफ़ फरमा थे और आपने सूरत को तिलावत फरमाकर सहाबा को पढ़कर सुनाया। इस सूरत को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंतहाई मुश्किलात में इसकी तिलावत की, यानी जब भी परेशानियां होती, जब भी जंग का मौका होता तो इस सूरत की सबसे ज़्यादा तिलावत की जाती। सहाबा ने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कौसर क्या है? आपने फरमाया, ये जन्नत में एक नहर है जो दूध से ज्यादा सफेद है। इसके अतराफ में बहुत ही कीमती पत्थर हैं जिसके आज दुनिया में बहुत ज्यादा कीमत लगाती है, यानी कि इतने इंतहाई कीमती पत्थर। इस कुरान की इस छोटी सी सूरत में अल्लाह ताला ने कायनात को समेट कर रख दिया है और उम्मत मुसलमान को यह पैगाम पहुंचा दिया है कि इस सूरत मुबारका की कसरत से तिलावत करने वाले को कभी परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ेगा, कभी माली मसाइल का सामना नहीं करना पड़ेगा। मोहतरम नाजरीन, आप लोगों को बताता चलूं कि हमारे एक जानने वाले मुसलमान भाई, जिनका छोटा सा कारोबार था, वो गाड़ी खरीदना चाहते थे, तो जैसे ही उन्होंने सूरह कौसर को पढ़ना शुरू किया, इसकी तिलावत करना शुरू की, तो अल्लाह पाक ने उनको इतनी दौलत से नवाज दिया कि दिनों के अंदर ही वो एक बड़ी गाड़ी के मालिक बन गए। इसी तरह हमारे एक भाई को अपने ज़ाती घर की ज़रूरत थी, अपना ज़ाती घर बनाना चाहते थे, खरीदना चाहते थे, तो सूरह कौसर की बरकत से उनको अपना घर मिल गया। बहुत से ऐसे हमारे भाई हैं जिनके छोटे छोटे कारोबार थे, लेकिन जब से उन्होंने सूरह कौसर की तिलावत करना शुरू की, इसका विर्द करना शुरू किया, तो आज वो बड़े बड़े कारोबारी बंदे बने हुए हैं और इतना कारोबार है कि उनसे संभाला ही नहीं जाता। तो कहने का मकसद सिर्फ ये है कि आज मैं आपको जो वजीफे का अमल बताने जा रहा हूँ, जिस तरीके से आपने सूरह कौसर को पढ़ना है, इसकी तिलावत कैसे करनी है, आप गौर से नोट फरमा लें। अल्लाह पाक के फजलो करम से एक दिन के अंदर पैसा आपके हाथों में आ जाएगा। आपको पता ही नहीं चलेगा कि इतनी दौलत मेरे पास कहाँ से आ रही है। आप लोगों ने करना क्या है कि रोज़ाना आप लोगों ने सहरी के बाद, सूरज निकलने से पहले, यानी किसी भी दिन आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं। आप लोगों ने सूरह कौसर की तिलावत करनी है 141 मरतबा। आप लोगों ने सुबह सूरज निकलने से पहले पहले 141 मरतबा आप लोगों ने लाजमी सूरत कौसर की तिलावत करनी है। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ लाजमी पढ़ लेना है। ज़्यादा लंबा वजीफ़ा नहीं है, ये सिर्फ एक दिन का वजीफ़ा है। फिर आप उसी दिन अफ्तारी से पहले पहले कमाल देखना, आपकी ज़िंदगी में क्या होगा। दौलत, घर, गाड़ी जो मांगोगे अफ्तारी से पहले पहले आपको मिल जाएगा। आप आज ही ये अमल करके देखें, इफ्तारी से पहले पहले ऐसे ताकत आपको मिलेगी, दौलत मिलेगी, गाड़ी मिलेगी, घर मिलेगा, जो मांगोगे आपको मिलेगा। ऐसी ताकत का सामना होगा कि आपके जैसे भी माली मसाइल होंगे वो सारे के सारे हल होना शुरू हो जाएंगे। और जो लोग माल की कसरत की वजह से परेशान रहते हैं, उनके पास इतनी दौलत आ जाएगी, फिर चाहे वो बड़ी से बड़ी गाड़ी खरीदना चाहते हैं, बड़े बड़े
گھر خرید لیں، جو مرضی خرید لیں، اللہ پاک ان کو عطا فرما دیں گے۔ یعنی کہ ایک دن سحری کے بعد 141 بار آپ نے سورہ کوثر کی تلاوت کرنی ہے۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ آپ کے ہاتھوں میں اتنا پیسہ آنا شروع ہو جائے گا، اتنا مال آنا شروع ہو جائے گا کہ آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ میرے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آ رہا ہے۔ ناظرین، سورہ کوثر کے کیا فضائل ہیں؟ یہ سورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کس موقع پر نازل ہوئی، اس کی فضیلت کیا ہے، اور اس کا ذکر کرنے سے اللہ پاک اس دنیا میں کیا برکت نازل فرماتے ہیں اور آخرت میں اس کا کیا اجر و ثواب رکھا ہے، وہ سارے فضائل و برکات آج ہم آپ کو بتائیں گے۔ قرآن کریم کی سب سے چھوٹی سورت ہے، جس کے بارے میں مشہور یہی ہے یہ سورت مکی صورتوں میں سے ہے۔ اس کے بعد آپ نے پوچھا، جانتے ہو کہ کوثر کیا ہے؟ لوگوں نے عرض کیا کہ اللہ اور اس کے رسول کو زیادہ معلوم ہے۔ فرمایا، وہ ایک نہر ہے جو میرے رب نے جنت میں عطا کی ہے، جس میں بہت خیر ہے، اور وہ حوض ہے جس پر میری امت قیامت کے روز پانی پینے کے لیے آئے گی۔ اب بات کرتے ہیں کہ اس کے پڑھنے پر ہمیں اجر و ثواب کتنا ہے۔ اس کے پڑھنے پر آخرت میں ہمارے لیے کیا خزانہ ہے، اور دنیا میں اس کے پڑھنے کی برکت سے اللہ پاک کیا کیا حاجات انسان کی قبول فرماتا ہے۔ تو ناظرین، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص قرآن پاک کا ایک حرف پڑھے اس کو 10 نیکیوں کے برابر نیکی ملتی ہے۔ خیال رہے کہ الف لام میم ایک حرف نہیں بلکہ الف لام میم 3 حروف ہیں۔ اتنا پڑھنے سے 30 نیکیاں ملیں گی۔ اس چھوٹی سی سورت کے 108 حروف ہیں، جس کو صرف ایک بار پڑھنے سے اللہ پاک 10,800 نیکیاں نامہ اعمال میں لکھ دیتے ہیں، اور اگر اس کو دن میں 33 بار پڑھا جائے تو کل حروف کی تعداد 3,564 بنتی ہے، اور پھر ان حروف پر نیکیاں 35,640 بن جاتی ہیں، وہ بھی صرف 10 منٹ کے ذکر سے۔ تو ناظرین، سوچیں قیامت کے دن صرف ایک نیکی سے جنت یا جہنم کا فیصلہ ہونا ہے۔ یہ کتنا بڑا ذخیرہ ہے جو ہم چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے اور ہم کام کر رہے ہوتے ہیں تو ہماری زبان تو خاموش ہوتی ہے۔ اگر اس کو سورہ کوثر پڑھنے میں لگا دیں تو کتنا بڑا نیکیوں کا ذخیرہ ہم جمع کر سکتے ہیں۔ اگر آپ روزانہ صبح 33 بار سورہ کوثر کو پڑھنے کا معمول بنائیں گے تو اس سے آپ کو دنیا میں جو فائدہ ملے گا، اس میں سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ جو بھی جائز دعا اللہ پاک سے مانگی جائے گی وہ پوری ہوگی اور قبولیت کا شرف حاصل ہوگا۔ آپ کی جو بھی صبح کے وقت حاجت ہوگی وہ اللہ پاک پوری فرما دیں گے۔ آپ کی کوئی بھی حاجت ہو، 33 بار سورہ کوثر مسلسل پڑھنے کو اپنا معمول بنا دیں۔ 7 دن آپ مقرر ٹائم پر کرتے رہیں، انشاءاللہ اس کے پڑھنے سے آپ کی ہر طرح کی حاجت پوری ہو جائے گی۔ آپ چاہیں یہ وظیفہ اپنی شادی کے لیے کر رہے ہیں، محترم ناظرین، اس وظیفے کو اپنی زندگی کا ایک حصہ بنا لیں۔ اللہ پاک کے فضل و کرم کے ساتھ کبھی آپ کو پیسوں کی کمی نہیں آئے گی، دولت کی کمی نہیں آئے گی، کبھی آپ کے مال میں کمی نہیں آئے گی۔ میں اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں اللہ پاک آپ سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے اور اس سورہ مبارکہ کی برکت سے آپ کو مالا مال فرما دے اور آپ کے رزق میں، دولت میں اضافہ فرما دے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ حافظ۔